माजी अगर इंसान को सबक सिखा दे तो फिर तो वो माजी इंसान के लिए रहमत है। अगर माजी अजाब बन जाए, मायूसी की शक्ल इख्तियार करके कुनूत में जाके डिप्रेशन का फेस खड़ा कर दे और एंग्जाइटी क्रिएट करे इंसान में। एंग्जाइटी तो पहले मुस्तकबिल के लिहाज से होगी कि होना क्या है। माजी का डिप्रेशन होता है, हुज़न जैसे हम कहते हैं, हज़न जो हम कहते हैं अरबी के अंदर। तो अगर माजी इंसान को सबक नहीं सिखा रहा, वो कहते हैं ना, इट डजंट मैटर व्हाट इज बीन डन टू यू, व्हाट मैटर इज व्हाट इट हैज टॉट यू। आपको सिखा के क्या गया है माजी, वो इंपॉर्टेंट है। अभी पिछले दिनों मैंने एक पोस्ट भी शेयर की थी कि जी वो दरवाजे बंद कर देने चाहिए जिन दरवाजों से मंजिलें नहीं मिलती। तो बाज़ लोगों ने मुझे कहा कि जी शेख साहब वो दरवाजे खोलना जो है ना कभी कभी ज़रूरी पड़ जाता है या जाना पड़ता है तो खोलते हैं तो बंद नहीं होते, क्योंकि वो यादें होती हैं, उसमें बलाएं होती हैं, माजी की बलाएं इंसान को तंग करती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल माई पॉइंट टू ऑल ऑफ यू इज़ कि माजी बना ही सबक सिखाने के लिए, और माजी बना है उसके बाद इंसान को मोटिवेट करने के लिए कि यार मैं क्या था और कहाँ से क्या इंप्रूवमेंट और मेरे अंदर क्या बेहतरी आई पहले के मुकाबले। माजी की बलाओं को स्टडी करके इंसान फ्यूचर की बलाओं को प्रिडिक्ट करना शुरू करता है। ये भी माजी की एक अच्छी सिफ्त है। 3 पॉइंट्स हो गए, लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं। मतलब माजी इंसान को सबक सिखाने के लिए अच्छा है, माजी इंसान को गलतियों को रेक्टिफाई कराने के लिए कि मैं मजीद गलतियां नहीं करूं तब बहुत अच्छा है। माजी के अंदर जो डिस्क्रिपेंसीज और मसाइल थे उससे फ्यूचर की बलाएं प्रिडिक्ट करने के लिए, हालात के पेचीदगियों को समझने के लिए माजी को स्टडी करना चाहिए, जिसे मुहासबत और नफ्स भी कहते हैं। माजी के दुश्मनों को समझ के मुस्तकबिल के दुश्मनों को एनालाइज कर सकते हैं आप। माजी के नफ्सियात के अंदर की पेन्स और तकलीफों को रख के आप मुस्तकबिल के अपने रस्तों की उन तकलीफों को कम कर सकते हैं। माजी के मामलात के अंदर जो है वो इंसान की जो कमजोरियां थी वो उसे मुस्तकबिल की ताकत बनाने में काम आ सकते हैं। माजी इंसान को अपनी औकात याद दिलाने के लिए कि जब उसको कामयाबी बहुत मिल रही होती है ना तो वो आगे आगे जब देख रहा होता तो उसे मुड़ के पीछे देख लेना चाहिए कि उसकी हैसियत औकात कहाँ थी, कि वो कहाँ से शुरू हुआ था, कहाँ से उसने कहाँ पर होता था, वो कहाँ पर बैठता था, कहाँ पर उठता था और क्या औकात थी। ये सब चीजें तो नेमत है माजी की, क्योंकि ये एक्सपीरियंस है आपका। माजी की सोचों के अंदर शैतान और आपका नफ्स अगर आपको वहां बैठा के स्टकअप कर रहा है, रोक रहा है, मुकय्यद कर रहा है, मुअय्यन कर रहा है, और उससे आपको उदासी और वो अल्फाज, वो लोगों की ज्यादतियां, वो लोगों के जुल्म, वो लोगों की गलतियां और अपनी गलतियां और अपना बेढंगापन और अपने जो ब्लफ और ब्लंडर्स मारे हुए वो उसी के अंदर आप स्टकअप हो गए। तो ये माजी का इशू नहीं है, ये आपकी नफ्सियात के अंदर स्टकअप होने का इशू है कि आपको वो चीज खत्म ही नहीं करी, क्योंकि आगे जाने के लिए, फिर से रोशनी देखने के लिए, फिर से रास्ता बनाने के लिए और फिर से मामलात को शुरू करने के लिए आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी, कोई सोच, कोई नफ्सियात को माइंड के अंदर चीज ही नहीं है कि आपने कह दिया जी वो जो हो गया जी वो वन लाइनर हो गया और वो पत्थर पे लकीर हो गई और जिंदगी खत्म हो गई और बस मैं खत्म हो गया और इस इंसान के ऊपर आके बस जिंदगी खत्म हो जाती है। ये मुतशद्दिदाना, बेवकूफाना, इमेच्योर, और ये बहुत, मैंने आपसे कहा ना, बड़ी इमेच्योर और एमेच्योर सोच की ये निशानी होती है कि वो अटक जाता है। हम भी अटके हैं, हम भी बहुत स्टकअप हुए हैं। कुछ तो ऐसे झटके थे कि जो महीनों उन्होंने हमें साइलेंट करा दिया, लेकिन अब क्योंकि तजर्बे से सिखा रहे हैं आपको, तो भाई जी जितना देर आप उस दलदल में फंसे रहेंगे, याद रखें उतना निकलना मुश्किल होगा। जितना जल्दी आप कह देंगे ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलता अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। चलें जी आगे चलें। जितना आपने कह दिया इन्नमा अश्कु बसी व हुज़्नी इलल्लाह, मैं अल्लाह की तरफ लुटाता हूँ, काम बढ़े। फिर एक और तरीका निकलने का क्या होता है, विजन बड़ा होना चाहिए, मकसद बड़ा होना चाहिए। मैं अगर एक इंसान की जिंदगी के अंदर घर बैठ लोहा कितनी खतरनाक चीज है, लोहा कितनी सख्त चीज है, पड़ा ना जंग लग जाता है उसको। इसकी जो है ना वो क्या था, मैंने एक दफा पढ़ा था, लॉ ऑफ ई से होता था, लॉ ऑफ एंथ्रोपी करके कोई फिजिक्स में होता है कि ये कायनात भी अगर पड़ी रहे ना तो ये इंट्रोप होना शुरू हो जाएगी। इंट्रोपी था, लॉ ऑफ एंट्रोपी था शायद मेरे ख्याल। तो ये लोहा पड़े जंग लग जाता, तो इंसान पड़ा अगर अपनी इन चीजों में बैठा रहेगा तो उसको जंग नहीं लग जाएगा आगे से। तो उसको करने के लिए आपको उसकी मेंटेनेंस करनी है आगे से, आपने उसको आगे लेके चलना। आगे कैसे जाएगा भी, फिर अच्छे आएंगे लोग, फिर अल्लाह फिर से कोई इम्कान बना देगा। वहां पर वो पैड़ी इसलिए आपके साथ हो गई क्योंकि वहां पर लाजमी इसलिए था क्योंकि आप समझ ही नहीं रहते, इसलिए तो वो हुए मामला। अगर वो मिल जाता तो यहां पर आप कामिल नहीं हो सकते थे। फिर दूसरी बात, जरूरी थोड़ी नेगेटिव क्यों हो रहे हैं, 50 हजार फेलियर्स के बाद भी इंसान को हिम्मत करनी चाहिए। ठीक है, इंसान की नेगेटिव टूटता है आदमी अंदर से, मगर रुक तो नहीं सकते ना, रुक के भी कुछ नहीं मिलना। तो बेहतर है आगे चलें। अब पहले शुरू में कदम कमजोर होंगे, जज्बात कमजोर होंगे, उम्मीद, होप, इमोशनल क्वेश्चन सारा कमजोर होगा। वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता करके हिम्मत आना शुरू हो जाएगी। एक टाइम आ जाएगा आपकी फितरत बन जाएगी टू मूव ऑन,
ٹو موو آن آپ کی فطرت بن جائے گی ایک ٹائم پر کہ آپ نے جو ہے یہ میرے بھائی نے یہاں پر نا محمد عمر نے کر دیا لا آف انٹروپی. یہ فزکس کے بچے ہوں گے ان کو پتا ہوگا. تو یہ جو ہے نا آپ نے آگے بڑھنے کے لیے ایک منزل ہونی چاہیے. مجھے جہاں تک میں جانا چاہتا ہوں, جہاں تک میں لے کے جاؤں, وہ اتنا ہیوی تھا اس کے اندر, اتنے غم, سارے چھوڑے, ساری جتنی مار ماری دنیا نے جو میں کرنا چاہتا تھا لائف کے اندر وہ اندر ہی چلتی رہی, اندر ہی چلتی. بلکہ کتنے ایسے غم ہیں, ہم نے قوم کو اپنی کہانی نہیں سنائی آج تک کہ ہوا کیا تھا, کیوں. منزل بڑی تھی, مقصد بڑا تھا, کام کرنے تھے بڑے, اس کے اندر جو ہے وہ زخم دکھے نہیں, وہ چلتے گئے آگے, چلتے گئے. کتنے ساتھ چھوڑ گئے, کتنے لوگ ٹوٹ گئے, کتنے معاملات پیچھے ہٹ گئے, کتنے لوگوں کی چیخ نکل گئی, کتنے لوگوں کی جان چلی گئی, کتنے لوگ ہمت ہار گئے کہ بھئی یہ کام نہیں ہو سکتا. وہ ڈیفائن ہو گئے, وہ مقید ہو گئے, انہوں نے کنوینئنسز لے لی, انہوں نے برادریاں دیکھ لیں, کسی نے لڑکیاں دیکھ لیں, کسی نے اپنے دوسرے فضول کی چیزیں اٹھا کے دیکھ لیں, وہاں پر اپنے آپ کو لاک کر کے کہہ دیا بھائی ہم اس رستے پہ نہیں چل سکتے. اینڈ they took the life of conveniences. تو جب آپ کے پاس منزل ہوتی ہے نا تو بھائی جان آپ کے پاس بہت پش ہوتا ہے آگے جانے کے لیے. تو منزل ہو, مقصد ہو, ایک چھوٹی سی جان سے اللہ کی مدد کے ساتھ ایک بڑی چیز کھڑی کرنے کا جذبہ, وہ بڑے بڑے غم بلا دیتی ہے. ہمارے والد صاحب ہیں, وہ سیالکوٹ کے اندر ایک ایسی جگہ پر رہتے تھے جہاں 13 لوگ ایک کمرے میں رہنے والے تھے. اتنے غریب بیک گراؤنڈ سے وہ آئے ہوئے تھے ایک ٹائم کے اوپر. اینڈ ہی ماشاءاللہ, میں ان کے یہاں پہ گل نہیں گانا چاہتا, وہ بلینئر آدمی بنے پھر ماشاءاللہ سے آگے سے. اور وہ اتنا, میں نے ان سے پوچھا جی اتنے آپ کو چھرے لگے, اتنے غم ملے, اتنے تو کیسے کیا آپ نے؟ کہہ رہے میرا بھائی وہ میرا مقصد جو تھا کہ میرے بچوں کو تکلیف نہ ہو, میرے بچوں کو وہ ساری سہولیات ملیں جو مجھے نہیں ملی. مجھے امریکہ سے پڑھایا, چھوٹے والے کو آسٹریلیا سے, اس سے چھوٹے کو انگلینڈ سے, جو مجھے نہیں مل سکا, میں اچھی تعلیم نہیں حاصل کر سکا, میں کہیں نہیں جا سکا. میرے وہ پیشن جو تھا وہ ان کو بڑے غموں سے نکال گیا. جو لوگوں نے زیادتیاں کی, جو رشتہ داروں نے زیادتیاں کی, جو کسی نے بھی زیادتی کی ان کے ساتھ. اس طرح انسان آگے بڑھتا ہے کہ جب اس کے پاس ایک آگے منزل ہو جانے کے لیے وہ آگے چلا جاتا ہے آگے سے. مگر جس کے پاس نہ منزل ہے اور کسی کی کئی بھی بات کے اوپر وہ پہاڑ کے نیچے بیٹھ گیا کہ جی اینے میں نے گل کیوں کی تھی. تو بھائی جان ایک بات میں آپ کو بتا دوں, اس دنیا کے اندر کسی مقام تک پہنچنے کے لیے نا چھاتی اور گردن اور یہ گلے تیار رکھیں چھروں کے لیے. نہیں ہے تو پھر لائف اپنی چھوٹی ڈیفائن کر لیں, اس میں خوش رہیں گے. اب آپ اپنے ٹائپ کے لوگ ڈھونڈنے کی کوشش کریں, اس کے اندر معاملات آپ کا جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. پھر آگے سے آپ کو زیادہ پھٹیکیں اور پسوڑیاں نہیں پالنی پڑیں گی. بٹ وین یو ہیو ٹو گو لارجر دین لائف, تو اس کے اندر تو یہ سب چیزیں ہوتی رہیں گی. تو ماضی کو اتنا زیادہ کیوں حاوی کر کے سر پہ رکھ لیا؟ ٹھیک ہے, دکھ تھا, درد تھا, تکلیف تھا, یاد آتی ہے. انسان قرآن پڑھ لے, انسان نماز پڑھ لے, انسان دل لگا لے, انسان کوئی ایسی ہابی پال لے کو کسی طریقے سے مائنڈ ہٹائے. شیطان, اور انسان کو شیطان کرا رہا ہوتا ہے یہ بار بار یاد, یہ خون میں گھس کے یہ انسان کو شیطان کرا رہا ہوتا ہے. اعوذ باللہ پڑھے وہاں پہ بیٹھ کے, اور اللہ نہیں ہے, جنت نہیں ہے, آخرت میں جانا نہیں. اور دوسری بات ہے یہ غم نہیں ملنے, تو آخرت کے اندر پھر کس بیسس کے اوپر آپ نے جنت کمانی ہے جب لوگوں نے آپ کو مارنا نہیں آگے سے. ہاں وہ اور بات ہے کہ بیل مجھے مار والی کہانی نہیں ہونی چاہیے کہ سینگے ہم خود ہی کھڑے ہو جائیں اپنی جو ہے نا وہ بھنڈوں کے ساتھ, اپنی غلطیوں کے ساتھ لوگ مارنا شروع ہو جائیں. بٹ موو آن یار, مطلب آگے بڑھنے والی بات ہونی چاہیے. کیا ہو گیا؟ اور وہ جواب ہی وہی ہے جو صدیوں کے بعد دیا جائے لوگوں کو. یہ میری ایک بڑی ٹپ ہے. وہ جواب جو لوگوں نے جو ماضی کو جواب ہی مستقبل سے دیا جاتا ہے, وہ جواب ہی کیا جو فوراً دے دیا جائے. جواب ہی وہ ہوتا ہے بیٹا, بچوں سے میں یہی کہوں گا, جواب ہی وہ ہوتا ہے جو صدیوں کے بعد دیا جاتا ہے کسی کو, اور وہ منہ سے نہیں دیا جاتا. وہ جواب ہی کیا جو منہ سے دیا جائے. وہ جواب ہوتا ہے انسان کا پرفارمنس کے ساتھ. وہ جواب ہوتا ہے انسان کی محنت بولتی ہے کسی جگہ پر پہنچ کے. دیکھیں جی, وہ اس لیے تو کہتے ہیں اپنے آپ کو ایک خطاب بخش کے جا, ایک تحریر بخش کے جا, ایک تقریر بخش کے جا, خود کے سوالوں کو ایک جواب بخش کے جا, ایک کلام بخش کے جا, ایک انعام بخش کے جا. یہ کیسے ہوگا؟ تو یہ تب ہوگا جب تو کام کرے گا, محنت کرے گا اور خوش ہوگا اس کے اوپر کہ where was I and I moved on. میں آگے بڑھا, میں آگے روک نہیں سکی. وہ جو ناخنوں کے ساتھ وہ جو یہ جو ماضی کی یادوں کی چڑیلیں جو تھیں وہ میرے قدموں کو روک نہیں سکی. باقی اگر رک جائے گا یہیں ختم ہو جائے گا, بیٹھا رہے گا, کوئی اس میں بھی کوئی بچانے نہیں آئے گا, آگے بھی کوئی بچانے نہیں آئے گا. یہ خود ہے, تیری زندگی ہے, تو نے کرنا ہے اپنے لیے جو کرنا ہے. کوئی نہیں کھڑا ہوگا اینڈ میں. یہ آج جو تالیاں بھی ہیں نا, یہ ہمارے لیے بھی ہوں یا کسی کے لیے بھی ہوں, یہ کل نہیں ہوں گی. یہ تلک الایام نداولها بین الناس. یہ سورج اٹھتے ہیں, لوگوں کی بڑی تائید آتی ہیں. یہ سورج طلوع ہوتے ہیں, انسان کا سورج غروب ہوتا ہے. بندہ نہیں کھڑا ہوگا, سایہ نہیں کھڑا ہوگا. خود جی کے جا زندگی کے اندر. اور جب اینڈ کے اندر کچھ نہ کچھ چاہیے ہو تو کہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط رکھ. ماضی سے بھی لڑ جائے گا, مستقبل سے بھی لڑ جائے گا. تو یہ میری چھوٹی سی گزارش تھی اس کے اوپر کہ ماضی سے کیسے انسان آزاد ہو سکتا ہے.